پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي ول په خړ کې کلی سحر نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي شمع سوال سلیم مولا د فضل په کلی فارغ شو شمع سوال سلیم مولا د فضل په کلی فارغ شو و چامن کې داتا ذات زګل نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي و په خړ کې خپل سحر نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي د مختار مسخري نن دلته دستار فاضلت د مختار مسخري نن دلته دستار فضیلت و همټا کې هم داس عالم نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي و په خړ کې کلی سحر نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي نن هر وستاز د توي پسر شفقت لسونه کې خو نن هر وستاز د توي پسر شفقت لسونه کې ول و پټ کی بند د پاسه لسونه فل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي و په خړ کې خپل سحر نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي مظهر مدرسه د اولیاء و مدرسه دا و مظهر مدرسه د اولیاء و مدرسه دا و پاتا سے مدرسو کې درس نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي چې علم نصیب شي هغه خلک خوش نصیب وي چې علم نصیب شي هغه خلک خوش نصیب وي وکلواله پدستانه وکل والا پداستا دستا شیخ نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي و په خړ کې خپل سحر نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي و پټ کی د فراغت یو لولو نافل کوي پټ کی د فراغت یو لولو मैं उन 3 तलबा का भी ऐलान कर लेता हूँ कि जो आए और अपने इनामात वसूल कर ले इस इनाम को उसमें है मोहम्मद इन 8 तलबा में जो शरीक थे हसन फारूक बिन ताहिर फारूक मोहम्मद जमील अब्दुल सत्तार मोहम्मद सुलेमान बिन मुमताज खान मोहम्मद अनस बिन एहसानुल्लाह ज़बीहुल्लाह बिन गुलखानदान जवाद अहमद बिन महमूदुल हसन फजलुल्लाह बिन शेख रहमान अब्दुल वासिफ बिन हारून रशीद तो कमेटी ने इनमें
बेहतरीन पोजीशन का मुस्तहिक करार दिया है। मैं उसको दावत देता हूँ कि वो आए। हमारे आज की इस मजलिस की रौनक है, मशहूर नैरो सर्जन है, जामे के मुखलिस बही खां हैं, डॉक्टर खलीकुज़्ज़मान, वो हमारी मजलिस में तशरीफ़ रखते हैं। मैं उनको दावत देता हूँ कि वो इन बच्चों की हौसला अफजाई करें और अपने हाथ से इन बच्चों को इनामात दें। फज़लुल्लाह बिन शेर रहमान अव्वल पोजीशन हासिल की है। सबीहुल्लाह बिन इब्न खालिदान ने 264 नंबर हासिल करके 2 पोजीशन हासिल की है। अब्दुल बासित बिन हारून रशीद ने 263 नंबर हासिल करके 100 पोजीशन हासिल की है। इनके अलावा साल भर में इन तलबा के जो इम्तिहानात और जायजे हुए हमारे गुलशन उमर कैंपस और इसी तरह पेशावर मरकजी कैंपस दारुल कुरान के, तो उनके सालाना जो कारकर्दगी है उनमें भी जिन्होंने अव्वल 200 की पोजीशन हासिल की है उनको भी इनामात दिए जा रहे हैं। शोबे हिफ्ज़ अलिफ दारुल कुरान के तलबा में मोहम्मद हमजा बिन रियाज खान कुल 560 नंबर में से 512 नंबर हासिल करके अव्वल पोजीशन हासिल की है। मोहम्मद मुदस्सिर बिन नूर इस्लाम 560 में से 510 नंबर हासिल करके 2 पोजीशन हासिल की है। मोहम्मद कासिम बिन मुश्ताक अहमद 560 में से 500 नंबर हासिल करके 100 पोजीशन हासिल की है। शोबे हिफ्ज़ बाम यानी गुलशन उमर कैंपस जहाँ इस वक्त आप सब हज़रात तशरीफ फरमा हैं, फज़लुल्लाह बिन शेर रहमान
तालिब इल्म ने फर्स्ट पोजीशन हासिल की है हाफिज अब्दुल बासित, वो आए और कुरान मजीद से आयत पढ़े। أعوذ